अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू पैराग्राफ जिसका टाइटल है इम्पोर्टेंस ऑफ ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन तालीम की अहमियत। जिसकी हम करने वाले हैं ट्रांसलेशन। वर्ड टू वर्ड इसको ट्रांसलेट करना सीखेंगे और एक एक वर्ड का उर्दू मैंने में यहाँ आपके लिखता जाऊँगा ताकि आपको लिखने और पढ़ने में आसानी हो। और इसके साथ ही हम इसमें दिए गए तमाम ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को भी क्लियर करेंगे। इंशाल्लाह इस वीडियो से आपको बहुत कुछ न्यू सीखने को मिलेगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपकी बुक रीडिंग और बुक की ट्रांसलेशन का मसला हल हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इम्पोर्टेंस ऑफ ऑनलाइन एजुकेशन। इम्पोर्टेंस अहमियत ऑफ की किस चीज़ की अहमियत? ऑनलाइन ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन तालीम की अहमियत। ऑनलाइन तालीम की अहमियत। ऑनलाइन एजुकेशन प्लेज अ वाइटल रोल इन मॉडर्न लर्निंग। ऑनलाइन एजुकेशन तालीम, ऑनलाइन तालीम प्लेज करती है। यहाँ पे प्ले फर्स्ट फॉर्म है, उसके साथ एस लगाया गया है जो कि शो करवा रहा है प्रेजेंट इंडेफिनिट के पॉजिटिव को। प्लेस करती है, उसकी उर्दू पहचान है ता है, ती है, ते है वगैरह। यहाँ पे आप देख सकते ती है, करती है, करती है एक वाइटल अहम, करती है एक अहम रोल किरदार, एक अहम किरदार करती अदा करती है इन में मॉडर्न जदीद लर्निंग तालीम में, सीखने में, जदीद तालीम में एक अहम किरदार अदा करती है। तो ऑनलाइन तालीम जो है वो एक अहम किरदार अदा करती है जदीद तालीम में। इट ऑफर्स accessibility, flexibility and convenience, allowing students to learn from anywhere at their own pace. It ये ऑफर्स मुहैया करती है, ये मुहैया करती है accessibility रसाई, फ्लेक्सिबिलिटी लचक, एंड और कन्वीनियंस और सहूलत मुहैया करती है। कहते ये मुहैया करती है रसाई, लचक और सहूलत। अलाउइंग इजाज़त देती है, इजाज़त देती है स्टूडेंट्स तलबा को, इजाज़त देती है टू के लर्न सीखें, तलबा को इजाज़त देती है कि सीखें फ्राम से एनीवेयर कहीं से भी सीखें, एट पर, देयर ऑन अपने ही पेस रफ्तार से, अपने ही रफ्तार से कहीं से भी सीखें। तो इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन होगी कि ये मुहैया करती है रसाई, लचक और सहूलत मुहैया करती है और इजाज़त देती है तलबा को कि वो सीखें कहीं से भी अपने ही रफ्तार से। ठीक है। It is particularly crucial during times of crisis like the COVID-19 pandemic, when traditional classrooms may not be safe. It is ये है particularly ख़ास तौर पर, ये है ख़ास तौर पर crucial अहम, ये ख़ास तौर पर अहम है during के दौरान, किस चीज़ के दौरान ये अहम है? टाइम्स वक्त के दौरान, ऑफ के क्राइसिस बहरान के, ये ख़ास तौर पर बहरान के वक्त के दौरान अहम है। लाइक जैसे द कोविड-19 थी पेंडेमिक, जो कि पेंडेमिक मीन वबाई मर्ज, वबाई बीमारी। वो कहते हैं ये जैसे कि कोविड-19 हो गई वबाई बीमारी, वैन जब, ट्रेडिशनल रवायती क्लासरूम्स, जब रवायती क्लास रूम्स कमरे जमात में नाट नहीं हो सकते थे, नहीं होते, बी सेफ महफूज ना हो, जब रवायती क्लासरूम महफूज नहीं होते तब ये ऑनलाइन तालीम जो है वो अहम है।
وہ کہتا ہے یہ خاص طور پر اہم تھی اس وقت میں، اس ٹائم کے دوران جب کووڈ-19 تھی جیسے کہ، اور کیا تھا، بحران تھا، اور روایتی کلاس روم جو تھے وہ محفوظ نہیں تھے، تو تب یہ اہم تھی، آن لائن تعلیم زیادہ اہم تھی۔ آن لائن ایجوکیشن آلسو caters to diverse learning styles and needs, making it inclusive۔ آن لائن ایجوکیشن آن لائن تعلیم آلسو بھی caters انتظام کرتی ہے ٹو کہ ڈائیورس مختلف لرننگ سٹائلز سیکھنے کے مواقع طریقے بیان کرتی ہے، سیکھنے کے سٹائل طریقے مہیا کرتی ہے، بیان کرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آن لائن جو تعلیم ہے وہ انتظام کرتی ہے، فراہم کرتی ہے ہمیں آن لائن لرننگ سیکھنے کے طریقے بیان کرتی ہے، اینڈ اور نیڈز اور ضرورت پوری کرتی ہے، میکنگ بناتی ہے، اٹ اسے انکلوسیو اور اسے جامع بناتی ہے۔ آن لائن جو تعلیم ہے وہ انتظام کرتی ہے مختلف سیکھنے کے طریقوں کا اور ہماری ضرورتوں کو پورا کرتی ہے اور بناتی ہے اسے جامع۔ ٹھیک ہے، تو چلیے آگے موو کرتے ہیں۔ Additionally, it provides access to a plethora of resources and expert instructors globally, expanding educational opportunities۔ Additionally، مزید برآں اٹ یہ provides مہیا کرتی ہے ایکسیس رسائی ٹو کہ ایک پلیتھورا غلبہ تک پاتے ہیں کس چیز پر، آف کا ریسورسز وسائل پر۔ وہ کہتے ہیں مزید برآں یہ مہیا کرتی ہے رسائی اور غلبہ پاتے ہیں وسائل پر، اینڈ اور ایکسپرٹ ماہر انسٹرکٹر گلوبلی عالمی سطح پر ایکسپینڈنگ بڑھاتے ہیں کس چیز کو، ایجوکیشنل تعلیمی اپارچونیٹیز تعلیمی مواقع کو بڑھاتے ہیں۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی کہ مزید برآں یہ مہیا کرتی ہے رسائی اور غلبہ پاتے ہیں وسائل پر، اور ماہر انسٹرکٹر جو ہے عالمی سطح پر بڑھاتے ہیں تعلیمی مواقع کو۔ ٹھیک ہے، تو چلیے آگے موو کرتے ہیں۔ Embracing online education can lead to a more educated and skilled workforce, contributing to personal growth and societal progress۔ Embracing اپنانا آن لائن ایجوکیشن آن لائن تعلیم کو اپنانا کین سکتا ہے، لیڈ باعث بن سکتا ہے، ٹو کہ ایک مور زیادہ ایجوکیٹڈ زیادہ تعلیم یافتہ اینڈ اور اسکلڈ ہنرمند ورک فورس افرادی قوت کا باعث بن سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنانا آن لائن تعلیم کو باعث بن سکتا ہے ایک زیادہ تعلیم یافتہ اور ہنرمند افرادی قوت کا، کنٹریبیوٹنگ جس میں شامل ہے ٹو کہ پرسنل ذاتی گروتھ ذاتی ترقی اس میں شامل ہو جاتی ہے، اینڈ اور سوسائٹل اور سماجی پروگریس اور سماجی ترقی بھی اس میں شامل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آن لائن تعلیم کو اپنانے سے زیادہ تعلیم یافتہ اور ہنرمند افرادی قوت باعث بن سکتی ہیں، تو جس میں شامل ہو جاتا ہے ذاتی ترقی اور سماجی ترقی بھی اس سے ممکن ہو جاتی ہے۔ It is importance in today's world cannot be overstated۔ It is یہ ہے importance اہمیت ان میں ٹو ڈیز آج کل کی
یہاں پہ جو سائن نظر آ رہا ہے اس سے بولتے ہیں اپوسٹرافی، تو اس کی اردو پہچان ہے کا، کے، کی وغیرہ۔ آج کل کی دنیا میں کین ناٹ نہیں کیا جا سکتا، بی اوور اسٹیٹڈ انکار۔ وہ کہتا ہے کہ آن لائن تعلیم کی اہمیت کا آج کل کی دنیا میں انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اینڈ ہوا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔